बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैर आफियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक नई स्कॉलरशिप लेके आया हूँ जो कोरिया ने अनाउंस की है और ये बहुत ही अच्छी स्कॉलरशिप है। इसमें मास्टर और पीएचडी वाले अप्लाई कर सकते हैं। एडमिशन की अनाउंसमेंट इन्होंने की है 27 फरवरी को और इसकी जो लास्ट डेट है वो 28 मार्च है। अब इसके अंदर कौन कौन से डिपार्टमेंट हैं, कौन कौन सी रिक्वायरमेंट है, वो सारी हम इस वीडियो में देख लेते हैं। जो ऑनलाइन एप्लीकेशन पीरियड है वो इसका जो 17 मार्च से 28 मार्च तक आप अप्लाई कर सकते हैं कोरियन टाइम पे 17 बजे यानी कि 5 बजे तक, ठीक है। इसी तरह सबमिशन डेडलाइन ऑफ लेटर ऑफ सबमिशन रिकमेंडेशन, तो ये आप अपने प्रोफेसर का इन्होंने मैं बता दूंगा कि वो रिकमेंडेशन लेटर कहाँ पे है और उन्होंने क्या ईमेल दी हुई है, उस पर आपने सबमिट करना है, ठीक है। उसके बाद आपने अनाउंसमेंट होगी 17 अप्रैल को, सॉरी 3 अप्रैल को इंटरव्यू के लिए, अगर आपकी जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन होंगी वो पूरी होंगी तो जूम के जरिए 9 मई को आपका जो होगा वो इंटरव्यू वगैरह होगा या इसके आसपास आपका इंटरव्यू हो जाएगा। फाइनल सिलेक्शन जो होगी वो 30 मई को होगी और आपकी जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की सबमिशन होगी वो 4 जुलाई को। जो आपने जो सिलेक्शन होगी उसके बाद आपने पोस्ट डाक के ज़रिए इनको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सेंड करने होंगे 4 जुलाई को। बिगिनिंग ऑफ द सेमेस्टर जो होगा वो 1 सितंबर को होगा। तो ये जो अगर इससे रिलेटेड आपको कोई भी सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं। अब ये इनकी ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है जिसके अंदर इन्होंने डिपार्टमेंट मेंशन किए हुए हैं और जो डिटेल है वो मेंशन की हुई है। कोरियन हिस्ट्री, डिप्लोमेटिक एंड पिब्लोग्राफी, फिलासफी, कोरियन लिंग्विस्टिक, कोरियन लिटरेचर, एंथ्रोपोलॉजी, रिलीजियस स्टडीज़ भी है इसमें, ठीक है। हार्ट हिस्ट्री, ये जो सारे हैं, पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी, एजुकेशन, ये कोरियन कल्चरल स्टडी ओनली फॉर मास्टर डिग्री प्रोग्राम, ये जो है सिर्फ मास्टर के लिए है और ये जो है इसमें मास्टर और पीएचडी दोनों हैं। अब इसकी जो नेशनल रिक्वायरमेंट्स है, जो फॉरेन नेशनल होना ज़रूरी है, फुल ट्यूशन फ़ी देंगे, मंथली स्टाइपेंड देंगे, महीने का तकरीबन ऑलरेडी जो बनता है पाकिस्तानी 1,50,000 के करीब करीब, ठीक है। ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, 28 मार्च इसकी लास्ट डेट है और 2 अप्रैल को रिकमेंडेशन की लास्ट डेट है। अब 23 मई को इसकी अनाउंसमेंट होगी और सेमेस्टर जो होगा वो बिगिनिंग होगा। अब इसमें अप्लाई करने का क्या तरीका है, ये इसका गाइड फॉर एप्लीकेशन, आप पूरा फॉर्म है ये आप खुद भी देख सकते हैं। इसके अंदर जो मेन चीज़ें हैं वो इन्होंने मेंशन की हुई है। फुली फॉर इंटरनेशनल स्टूडेंट 8 लाख रुपए कोरियन देंगे, जो पाकिस्तानी में ऑलरेडी बता चुका हूँ 1.5 लाख बनता है, ठीक है। इसी तरह और ये इसके डिपार्टमेंट है मास्टर एंड डॉक्टरल प्रोग्राम और ये नॉन डिग्री प्रोग्राम है जो 13 एमए और 12 मेजर स्टडीज़ हैं, ठीक है। इसी तरह ये इनका एप्लीकेशन टाइम पीरियड है, टाइम लाइन है और एलिजिबिलिटी आप देख सकते हैं जो मोस्टली हर यूनिवर्सिटी की तकरीबन सेम ही होती है। उसको फॉरेन होना चाहिए, इंटरनेशनल होना चाहिए, कोरियन नहीं होना चाहिए। मास्टर डिग्री वाले के पास बैचलर की डिग्री होनी ज़रूरी है और इसी तरह डॉक्टरल स्टडी के पास जो है वो स्टडी ऑफ प्लान होना चाहिए और उसके पास मास्टर की डिग्री होनी चाहिए। प्लीज सी द अटैचमेंट 1, ये मैं आपको दिखा दूंगा कि अटैचमेंट 1 अटैचमेंट 2 किधर है। और इसी तरह कोरियन लेक्चर, अगर आपकी जो क्वालिफिकेशन है, आपका जो कंट्री है उसके अंदर उर्दू लैंग्वेज में या किसी और लैंग्वेज में आपने पढ़ा है तो फिर आपने आइल्स देना है, लेकिन अगर आपने इंग्लिश में पढ़ा है तो फिर आपका इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट भी चल जाएगा। डॉक्यूमेंट स्क्रीनिंग, ये आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है, आपका वीडियो इंटरव्यू होगा, सिलेक्शन के बाद फिर आपने उनको सेंड करने हैं डॉक्यूमेंट बाय पोस्ट, ठीक है। ये अब इसका ऑफिशियल लिंक है जहाँ पे आप अप्लाई करना है, ये मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। बाद में इसको क्लियर कर लेते हैं और इसके अंदर बाकी एप्लीकेशन फॉर्म है जो आपने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से अब वो करना है, फिल करना है। पर्सनल स्टेटमेंट है ये अटैचमेंट 2, इसका इन्होंने एक पीडीएफ डॉक्यूमेंट फाइल दी हुई है, उस पर आपने अपनी पर्सनल स्टेटमेंट लिखनी है। इसी तरह सर्च प्लान जो है उसको भी आपने अटैचमेंट 3 में लिखना है
گریجویٹ فار آل پریویس ڈگری سلیکٹڈ اپلیکیٹ شو، یہ وہی پوسٹ آپ نے سینڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے یہ چیزیں، لیکن پہلے آپ نے کاپی لگانی ہے، ٹھیک ہے۔ ان آفیشیل رپورٹ لینگویج پروفیشنسی، اس کے لیے جس کی جو لینگویج ہے، جس نے اسٹڈی کی ہے وہ انگلش میں نہیں کی۔ پروف آف ایپلیکنٹ نیشنلٹی، آپ نے برتھ سرٹیفکیٹ یا پاسپورٹ وغیرہ یہاں پہ لگانا ہے۔ اپلیکیشن فی، اس کی اب یاد رہے کہ اس کی جو فی ہے وہ $50 ہے، آپ $50 پے کریں گے تو آپ تب آپ کی اپلیکیشن جو ہے وہ سبمٹ ہوگی، ادروائز نہیں ہوگی۔ لیٹر آف ریکمنڈیشن جو میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں پہلے، اور یہ جو نیچے ہیں ایبسٹریکٹ، لیٹر آف اسپانسرشپ، یہ آپ نے لکھ دینا ہے ایز اے آپشنل، لیکن اس میں جو ہے ظاہر سی بات ہے آپ اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ساری چیزیں جب آپ دیکھ لیں گے تو اب یہ اوپر آئیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ فارم ڈاؤن لوڈ ہے، اس فارم ڈاؤن لوڈ کو اس کو کریں گے تو آپ کے پاس آلریڈی اٹیچمنٹ 1 اٹیچمنٹ 2 اٹیچمنٹ 3 آ جائے گی، جو یہ ہے، ٹھیک ہے۔ 1 2 اٹیچمنٹ یہ پرسنل اسٹیٹمنٹ ہے، اس کو ڈاؤن لوڈ کریں گے، اس پہ اپنی پرسنل اسٹیٹمنٹ لکھنی ہے، اس پہ ریسرچ پلان لکھنا ہے۔ یہ لیٹر آف ریکمنڈیشن یہ ڈاؤن لوڈ کریں گے، یہ آپ نے اپنے پروفیسر کو بھیجنا ہے، پروفیسر اس کو فل کر کے اسی لیٹر آف ریکمنڈیشن کے نیچے ای میل مینشن ہے، اس کو کہیں گے کہ وہ آپ کو وہ پروفیسر آپ کا ریکمنڈیشن لیٹر جو ہے وہ اس ای میل پہ فارورڈ کر دے، سینڈ کر دے۔ لیٹر آف اسپانسرشپ، آپ ادھر اپنے والد صاحب کی ڈیٹیل یا بھائی کی ڈیٹیل ڈال سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ چیزیں ساری کرنے کے بعد یہ آن لائن اپلیکیشن ہے، اب اس پہ آئیں گے، آلریڈی اس طرح کا آپ کے پاس آپشن اوپن ہو جائے گا، تو آن لائن یہاں پہ آپ نے انٹرنیشنل ایسوسیشن ان کوریا، یہ اس میں کور اپنا آن لائن اپلائی کا ہے، اس پہ آپ یہ آن لائن اپلیکیشن پہ آپ اپلائی کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس مختلف قسم کی چیزیں اوپن ہوں گی، ٹھیک ہے۔ کورین لینگویج، یہ تقریباً سمر پروگرام، گلوبل اسکالرشپ پروگرام، یہ تقریباً کافی ساری ہیں، لیکن جو میں بتا رہا ہوں وہ یہ ہے، ایک یہ ہے اور ایک یہ ہے۔ اب یہ ماسٹر میں اگر آپ اپلائی کر رہے ہیں تو آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے، اور اگر آپ پی ایچ ڈی میں اپلائی کر رہے ہیں تو پھر آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے، اس پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ آپ یس کریں گے، یس کرنے کے بعد آپ یہاں پہ نیچے آئیں گے، یہاں پہ آپ نے سائن اپ کرنا ہے، سائن اپ کرنے کے بعد آپ نے باقی ساری ڈیٹیل آپ نے خود لگا دینی ہے، اس کے اندر کوئی بھی تردد والا کام نہیں ہے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح یہ ایگری کریں گے، ایگری کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ 14 ایئر اور اولڈر لکھ دینا ہے، اس کو آپ نے نیکسٹ کر دینا ہے، نیکسٹ کرنے کے بعد آپ نے اپنی یہاں پہ ساری ڈیٹیل ڈال دینی ہے۔ جب آپ سائن ان کر لیں گے تو پھر آپ نے آپ ڈیٹیل ڈالنے کے بعد آپ کے پاس اس طرح کا آپشن آئے گا، ٹھیک ہے۔ اب یہ آپ نے یہ ساری ڈیٹیل آپ نے ڈالنی ہے، ٹھیک ہے، 1 بائی 1 کر کے ڈالیں گے۔ انہوں نے مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں پہ آپ نے کورین لکھی ہوئی ہے، انہوں نے نیچے انہوں نے یہ ساری چیزیں انگلش میں بھی لکھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ ساری چیزیں انہوں نے کہا ہوا ہے کہ یہ چیزیں آپ نے ڈالنی ہے، پرسنل اسٹیٹمنٹ، ریسرچ پلان، ٹرانسکرپٹ اور پروف آف اپلیکینٹ، نیشنلٹی، لیٹر آف ریکمنڈیشن، یہ ساری چیزیں آپ نے ڈالنی ہے، مسٹ پے فی، اور اس کو یہ کر کے آپ نے نیکسٹ پہ آ جانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ جب نیکسٹ پہ آئیں گے تو آپ نے یہ ساری ڈیٹیل اب ڈالنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ساری ڈیٹیل آئی ہوپ آپ ایزیلی ڈال سکیں گے، اس میں کوئی مشکل تردد والا کام نہیں ہے۔ ابھی میرے پاس ڈاکومنٹ تیار نہیں ہے، میں نے خود اپلائی کرنا ہے، لیکن آپ اس میں دن کم ہیں اس لیے میں نے کہا جلد از جلد ویڈیو بنا لوں۔ آئی ہوپ یہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر آپ کا کوئی بھی اس سے ریلیٹڈ سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔